बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैजान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज हफ्ता 22 फरवरी है और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग की, जहां डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन के सदर का जिक्र करते हुए ये कहा कि बड़ा बहादुर आदमी है और मैं बहुत जल्द इसको रूस के सदर के साथ टेबल पर बिठाऊंगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि कल तक तो मस्करा भी था, डिक्टेटर भी था और बातचीत के टेबल पर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इसलिए नहीं बिठाया जा रहा था। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि 3 साल तुम झक मारते रहे कि अब मैं तुम्हें बातचीत के टेबल पर बिठाऊं। तो ये डोनाल्ड ट्रंप का मूड किस तरह से बदल गया, तो वो थंबनेल के ऊपर आपने पढ़ लिया होगा कि नोट देखकर डोनाल्ड ट्रंप का मूड इतना बदल गया है कि पूरी दुनिया हैरान है कि कल तक तो ऑन कैमरा डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से किस तरह की बातें की जा रही थी यूक्रेन के सदर को लेकर, और सारे ये कर रहे थे कि कितना पर्सनल हो गया और ये क्यों इतना पर्सनल हो गया। तो वजह जो है, जो सब जानने की कोशिश कर रहे थे व्हाइट हाउस की ब्रीफिंग के दौरान भी, और यूरोपियन लीडर्स भी एक ही सवाल कर रहे थे कि डिक्टेटर क्यों कहा आपने, इतना पर्सनल क्यों हो गए हैं। कि इलॉन मस्क की जानिब से मैं आपको बता दूं कि इलॉन मस्क ने तो ये भी कह दिया था कि मैं स्टार लिंक कनेक्शन काट दूंगा यूक्रेन के लिए। बहुत बड़ी धमकी थी, बहुत बड़ी वार्निंग थी जो इलॉन मस्क की जानिब से दी गई। आपको मालूम है कि यूक्रेन जंग के दौरान ही इलॉन मस्क ने स्टार लिंक देने का फैसला किया था यूक्रेन को, और ये स्टार लिंक जो इंटरनेट है, इसकी वजह से जो डेली रशिया की जानिब से सैकड़ों ड्रोन हमले यूक्रेन के ऊपर किए जाते हैं, तो उसमें से ज़्यादातर ड्रोन्स को या फिर मिसाइलों को यूक्रेन अगर मारने के काबिल है तो उसमें 80 to 90% किरदार स्टार लिंक कनेक्शन का भी है। तो इलॉन मस्क की जानिब से जब ये वार्निंग सामने आई, जब ये धमकी सामने आई, और ये भी कहा इलॉन मस्क ने कि अगर तुमने रेयर अर्थ्स वाली डील साइन ना की तो मैं स्टार लिंक कनेक्शन यूक्रेन के लिए काट दूंगा। और इस वार्निंग के चंद घंटों के बाद जो अमेरिका के नुमाइंदे खसूसी हैं, जिनके साथ पहली मीटिंग के अंदर क्या हुआ था मैंने आपको दिखाया भी था कि इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस तक मनसूख कर दी गई थी, क्योंकि यूक्रेन के सदर डील साइन नहीं करना चाहते थे जो रेयर अर्थ्स वाली डील है। लेकिन अमेरिका के नुमाइंदा खसूसी ने यूक्रेन के सदर के साथ एक और मुलाकात के बाद ये बयान जारी किया कि बहुत ज़्यादा बहादुर आदमी है यूक्रेन का सदर, बड़ा करेज वाला बंदा है, यूक्रेनियन बड़े करेज वाले लोग हैं, और मेरी मीटिंग यूक्रेन के सदर के साथ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रही है। जो मिनरल्स वाला मामला है उसको लेकर मीटिंग बहुत पॉजिटिव रही। ये जो जनरल कीथ केलॉग हैं, इनकी जानिब से बयान सामने आया। फिर जो अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, उन्होंने तो एक इवेंट के दौरान बैठकर ये खुशखबरी भी सुना दी। ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। Yeah, well, look, here's the bottom line. President Zelensky is going to sign that deal. And you will see that in the very short term. And that is good for Ukraine. What better could you have for Ukraine than to be in an economic partnership with the United States, number one? What better could you have for Ukraine to stop the killing, number two? And you know what? We have an obligation to you all, the American taxpayer, to recoup the hundreds of billions of dollars that have been invested in this war. Because you know what? You know what Europe's contributions are? Europe's contributions are in the form of loans. And they're often paid back on the interest, by the interest on Russian assets that have been frozen. So Europe gets paid back, but the American people don't? I don't think so, right? And so that's the deal that we're putting in place that's good for everyone. And yes, you have to talk to the Russian side to understand how we're going to get both sides to the table. And that's what we're doing. Look, this is the common sense presidency. This is the presidency of peace. He's going to end the war in Europe. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की, जिन्होंने एक तकरीब के दौरान गुफ्तगू करते हुए बड़े शोर शाट अंदाज के अंदर ये कहा कि यूक्रेन के सदर की जानिब से रेयर अर्थ मिनरल्स वाली डील बहुत जल्द साइन कर दी जाएगी। इन्होंने व्हाइट हाउस की ब्रीफिंग के दौरान भी इसी उम्मीद का इजहार किया था। तो यहाँ पर भी उम्मीद के तौर पर ही लोगों ने लिया कि अमेरिका को अभी भी उम्मीद है कि यूक्रेन का सदर जो है वो अपना मुल्क बेच देगा। आपको मालूम है कि यूक्रेन के सदर की जानिब से किस तरह का रिएक्शन सामने आया था कि अमेरिका के सेक्रेटरी खजाना जब आए तो यूक्रेन का सदर सोता रहा, और यूक्रेन के सदर ने 1 मरतबा नहीं, 2 मरतबा नहीं, बल्कि 3 मरतबा उन डॉक्यूमेंट्स पर साइन करने से मना कर दिया था कि यूक्रेन फॉर सेल नहीं है। लेकिन यूक्रेन के सदर ने अपने वीडियो मैसेज के अंदर इस बात को सेकंड किया। जो बात अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की जानिब से की जा रही थी, यूक्रेन के सदर ने अपने अवाम से मुखातिब होते हुए ये कहा कि एग्रीमेंट पर पॉजिटिवली काम किया जा रहा है। और जो जनरल कीथ केलॉग थे,
ان کے ساتھ میٹنگ کو بھی یوکرین کے صدر نے پازیٹیو قرار دیتے ہوئے یہ کہا کہ ایگریمنٹ پر کام کیا جا رہا ہے اور یہ بہت فیئر ڈیل ہوگی جس کو بہت جلد سائن کر دیا جائے گا۔ یوکرین کے صدر کے اس اعلان کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا موڈ کیسے بنا ہے یہ سنیں، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ I think we're pretty close, yeah. I think they want it, and they feel good about it, and it's significant, it's a big deal, but they want it, and it keeps us in that country, and they're very happy about it. But it's we get our money back. I think that President Putin and President Zelensky are going to have to get together because you know what? We want to stop killing millions of people. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جن سے صحافی نے وہی سوال کیا جو کل تک سب کی زبان پر یہی سوال تھا کہ آپ نے ڈکٹیٹر کیسے کہا یوکرین کے صدر کو؟ کیا آپ رشیا کے صدر کو بھی ڈکٹیٹر سمجھتے ہیں؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جواب دیا کہ یوکرین کے صدر کو اور رشیا کے صدر کو بات چیت کی ٹیبل پر بیٹھنا ہوگا اور یوکرین جنگ کو میں بند کرنا چاہتا ہوں۔ کل تک آپ کو معلوم ہے کہ اس کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ کیوں بیٹھنا چاہتے ہو تم بات چیت کی ٹیبل پر؟ 3 سال تو تم بیٹھے نہیں، تو میں تمہیں کیوں بٹھا دوں بات چیت کی ٹیبل پر؟ کس طرح کا ریاکشن یورپین کنٹریز کی جانب سے سامنے آ رہا تھا، اور اب اس کی جانب سے یہ جو یو ٹرن لیا گیا ہے نوٹ دیکھنے کے بعد، تو اس پر ابھی تک رشیا کا رد عمل، اس وقت جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو رشیا کا رد عمل سامنے نہیں آیا۔ آپ کو معلوم ہے کہ پوٹن کا موقف تو صاف ہے کہ یوکرین کا صدر نہیں ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ولادیمیر پوٹن کی اس کامنٹ کو سیکنڈ کر دیا تھا کہ ہاں یہ تو ڈکٹیٹر ہے، یہ تو زبردستی اقتدار سے چپکا بیٹھا ہے۔ تو اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو کہا گیا کہ جی بات چیت کی ٹیبل پر زیلنسکی اور پوٹن بیٹھیں گے، تو اس کامنٹ پر رشیا کا ابھی تک رد عمل سامنے نہیں آیا۔ جو ہی یہ رد عمل سامنے آئے گا وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دوں گا، اور یہ جو خبر میں آپ کو دکھا رہا ہوں اس پر بھی رشیا کا ابھی تک رد عمل سامنے نہیں آیا، اور یہ بہت امپورٹنٹ خبر ہے، میں آپ کو سمجھا دوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب بھی یہ ذکر کیا کہ مجھے ریئر ارتھ منرلز یوکرین کے چاہیے، یورپ سے زیادہ میں نے یوکرین کو پیسہ دیا ہے، اور یورپ نے تو پیسہ کوئی نہیں دیا، یورپ نے تو لون دیا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یورپ کی جانب سے جو $100 بلین یوکرین کو پرووائڈ کیا گیا یوکرین جنگ کے دوران، تو وہ لون کی مد میں کیوں تھا؟ جو رشیا کے فروزن ایسٹس ہیں، یورپ نے یہ کہا تھا کہ یوکرین پے بیک نہیں کرے گا، بلکہ رشیا کے جو فروزن ایسٹس ہیں جو $300 بلین سے زیادہ ہیں، تو ان میں سے یہ پیسہ جو ہے یوکرین کو جو ہم پرووائڈ کر رہے ہیں، تو ہم رشیا کے فروزن ایسٹس میں سے وہ پیسہ کاٹ لیں گے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اس بات کا بہت زیادہ ذکر کیا کہ جی یورپ تو لون دے رہا ہے، تو میں امداد کس چکر میں دوں، مجھے تو ریئر ارتھ منرلز چاہیے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے ریئر ارتھ منرلز تو لے لیے ہیں، آنے والے چند گھنٹوں میں یہ جو ڈیل ہے، یہ جو ایگریمنٹ ہے وہ بھی سائن کر دیا جائے گا۔ جہاں تک تعلق ہے ان $300 بلین کا، تو خبر یہ سامنے آئی ہے جو رشیا کے فروزن ایسٹس ہیں جو ایکچولی یورپ نے لینے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت زیادہ تکلیف تھی، تو اب خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر جو بیٹھک لگی ہوئی ہے، تو وہاں پر یہ بھی نقطہ طے پایا ہے کہ رشیا کے یہ جو $300 بلین فروزن ایسٹس ہیں، یہ جو اثاثے، جو منجمد اثاثے ہیں، ان کو یوکرین کی ریکنسٹرکشن کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ نہ صرف یوکرین کی ریکنسٹرکشن بلکہ ان علاقوں کی ریکنسٹرکشن کے لیے بھی جو رشیا نے کنٹرول کر لیے ہیں، یوکرین کے 4 علاقے۔ یعنی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ فیصلہ کروانے کی کوشش کی ہے، اور رائٹرز کے مطابق تو یہ فیصلہ ہو بھی چکا ہے کہ رشیا کے $300 بلین جو ہیں وہ یوکرین کی ریکنسٹرکشن کے لیے جائیں گے۔ یعنی کہ یہاں سے یوکرین سے $500 بلین ڈونلڈ ٹرمپ نے ریئر ارتھس کی مد میں بھی لے لیا، اور وہاں سے $300 بلین جو ہے جو یورپ کو ملنا تھا، جو یورپ نے پیسہ پرووائڈ کیا تھا، چلے ڈونلڈ ٹرمپ نے تو اپنا ریکور کر لیا پیسہ، عوام کے ٹیکس کا پیسہ تھا، تو ریئر ارتھس کی مد میں اس نے ریکور کر لیا کسی بھی طریقے سے۔ لیکن یورپ نے جو پیسہ دیا تھا اب وہ یوکرین کی ریکنسٹرکشن کے لیے جائے گا۔ یعنی کہ یورپ جو ہے وہ یوکرین کو جو پیسہ دے چکا، اور جو پیسہ لینا تھا لون کی مد میں رشیا کی جو فروزن ایسٹ سے لینا تھا، تو وہ یوکرین کے لیے، یوکرین کی خدمت کے لیے ہی وہ پیسہ جو ہے وہ خرچ ہوگا۔ خیر، اس خبر پر بھی میں نے آپ کو بتایا کہ رشیا کا رد عمل سامنے نہیں آیا کہ رشیا اس بات پر کس طرح سے رشیا نے ایگری کیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ تو بیچ میں بچولا بن کر سارا فائدہ، یہ بزنس مائنڈ جو ہے وہ سارا فائدہ اٹھاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اس پر میرا نہیں خیال کہ رشیا پازیٹیولی ریئیکٹ کرے گا، اسپیشلی وہ جو بات ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کی گئی ہے کہ یوکرین کے صدر کو اور ولادیمیر پوٹن کو یہ ایک ہی ٹیبل کے اوپر بٹھائے گا۔ تو یہ بڑے طریقے کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ نہ صرف یوکرین کے ساتھ، رشیا کے ساتھ، بلکہ یورپ کے ساتھ بھی ہاتھ کر گیا ہے۔
अब यूरोप का भी रद्द-ए-अमल सामने आना बाकी है कि क्या यूरोप ये जो लोन डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से किया गया इतने अरसे कि यूरोप ने तुझे लोन दिया, यूरोप ने तुझे लोन दिया, तो ये लोन का पैसा जो यूरोप को वापस चाहिए और बहुत ज़रूरत है, यूरोप की तो जो हालत है तो यूरोप को तो बहुत ज़रूरत है, तो क्या ये पैसा यूक्रेन की रिकंस्ट्रक्शन के लिए इस्तेमाल होने की इजाज़त यूरोप की जानिब से दी जाएगी? दी जाएगी। मैं आपको बता दूं कि उर्सुला वॉन डर लियन हों या फिर यूरोपियन लीडर्स हों, उन्होंने यूक्रेन की रिकंस्ट्रक्शन के लिए भी इस पैसे में से कुछ पैसा खर्च करने की बातें ऑलरेडी इनकी जानिब से की गई हैं। इवन के रेयर अर्थ मिनरल्स वाली डील साइन करने के लिए भी मैं आपको बता दूं कि यूरोपियन कंट्रीज ने भी यूक्रेन के सदर को प्रेशराइज किया। इलॉन मस्क के अलावा यूरोपियन कंट्रीज ने भी समझाया, और जो पोलैंड के सरबराह हैं डूडा, उन्होंने तो बहुत ज़्यादा समझाया कि जी डोनाल्ड ट्रंप की बातें मानो, बिजनेस माइंड आदमी है और अमेरिका के बगैर हमारा गुजारा कोई नहीं होना, ठंडे हो जाओ और अपनी आवाज़ को नीचे करो और डोनाल्ड ट्रंप की बात सुनो। डूडा अब से कुछ देर के बाद मैं आपको बता दूं कि पोलैंड के सरबराह जो हैं वो व्हाइट हाउस का विजिट भी करने वाले हैं, और व्हाइट हाउस के दौरे से कबल इस तरह की स्टेटमेंट का आना तो ज़रूरी था ताकि वहाँ पर मोदी वाला सलूक जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से डूडा के साथ ना किया जाए। आपको मालूम है कि दरवाजे पर भी नहीं आए थे नरेंद्र मोदी को रिसीव करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप, तो डूडा ने उस तरह के रिसेप्शन से बचने के लिए डूडा ने ये बयान जारी किया है। अब व्हाइट हाउस में बैठकर किस तरह की बातें डूडा की जानिब से की जाती हैं, और रशिया का ये जो बयानात हैं डोनाल्ड ट्रंप के, एक तो ये $300 बिलियन फ्रोजन एसेट्स खाने वाला या फिर टेबल पर बिठाने वाला यूक्रेन के सदर के साथ, इस पर रशिया का किस तरह का रद्द-ए-अमल सामने आएगा? कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।